पंजाब में सैलाब की तबाहकारियां जारी। मुल्तान की तहसील जलालपुर पीरवाला शदीद मुतासिर। शहर को चारों जानिब से दरियाए चनाब के बड़े सैलाबी रेले ने घेर लिया। तहसील जलालपुर पीरवाला से हंगामी बुनियादों पर लोगों का इनखला जारी है। जिला इंतजामिया के मुताबिक शहर के 90% इलाके ज़ेरे आब आ गए। 138 देहात मुतासिर। सतलुज में भकावतन के मुकाम पर सैलाब बंद टूटने से पानी आबादी में दाखिल हो गया। हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें तबाह हो गई। पानी के मूज और रेले सिंध की जानिब गामजन। मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। पानी का बहाव 7 लाख क्यूसेक से तजावुज कर गया। शहर के लिए अगले 36 घंटे इंतहाई अहम करार दिए गए। बेदर्द सैलाबी पानी ने एक और जिंदगी छीन ली। जाबाक अफराद की तादाद 10 हो गई। 14 यूसी में से 12 मुकम्मल डूब गई। निजी कश्ती मालिकान की जानिब से मुतासरीन का इस्तेहसाल जारी। ताजिर तंजीमों ने तहसील अलीपुर को आफतज़दा करार दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मौसी टीम को सैलाबज़दा इलाकों के बिजली बिलों में रिलीफ के लिए IMF से राब्ते की हिदायत। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने वज़ारत ख़ज़ाना को IMF से राब्ता करने की हिदायत कर दी। वज़ीर आज़म ने कहा कि शहर हो या देहात, रिलीफ पूरे पाकिस्तान के सैलाबज़दा इलाकों में दिया जाएगा। हुकूमत का अर्बन फ्लडिंग पर काबू पाने के लिए नई पॉलिसी तश्कील देने का फैसला। तबाहकुन सूरत हाल पर वज़ारत मौसमियाती तब्दीली मुतहरिक। मौसमियाती तब्दीली की कुदरती आफत से बेपनाह मसाइल और चैलेंजेस ने जन्म लिया। हमारे किसानों, मजदूरों, खवातीन और बच्चों ने गैर मामूली हिम्मत का मुजाहरा किया है। पाकिस्तानी कौम मुसीबतों और सऊबतों के सामने हथियार डालने से इनकारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने टी चौक फ्लाईओवर का संगे मील बुनियाद रख दिया। तकरीब से खिताब में कहा कि तरक्याती मनसूबों की तकमील में मयार पर कोई समझौता नहीं होगा। तमाम मनसूबों का मकसद अवाम को फायदा देना है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का हुकूमत से सैलाब मुतासरीन के लिए बैनुक़वामी इमदाद की अपील का मुतालबा। सोशल मीडिया पैगाम में कहा कि वफाकी हुकूमत की जानिब से माहौलियाती और ज़र इमरजेंसी के ऐलान का खैर मकदम करते हैं, मगर अफसोस है कि हुकूमत अब तक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत किसी रिलीफ का ऐलान न कर सकी। वज़ीर आज़म ने ज़ाती तौर पर यकीन दहानी कराई थी। दुनिया में ऐसी आफत के दौरान 72 घंटों में राब्ता होता है, अब कोई जवाब नहीं बनता। वज़ीर पंजाब मरीम नवाज सैलाब मुतासरीन के मदावे के लिए फील्ड में मौजूद। वज़ीर पंजाब लियाकतपुर के नवाही बेट ज़ाहिर पीर बंद पहुँच गयी। मरीम नवाज शरीफ ने मेंशन बंद पर कश्तियों में आने वालों को रेस्क्यू किया और सैलाब मुतासरा खवातीन की कश्ती से उतरने में भी मदद की। वज़ीर पंजाब ने नन्हे बच्चे को गोद में उठाकर प्यार किया और पानी पिलाया। वज़ीर आला ने रेस्क्यू टीमों को शाबाश दी। मरीम नवाज ने लाइफ जैकेट और लाइफ ड्रिंक का इस्तेमाल लाजिम करार दे दिया। कायम मुकाम अमरीकी नाज़िम अल अमूर ने नेटली बेकर की PDM में पंजाब हेड ऑफिस आमद। नेटली बेकर का PDM में कंट्रोल रूम का दौरा। सैलाब मुतासरीन के लिए PDM की इमदादी सरगर्मियों को सराहा। रिलीफ कमिश्नर पंजाब ने कायम मुकाम नाज़िम अल अमूर को PDM में पंजाब की शील्ड पेश की। नेटली बेकर को सैलाबी सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफ किया गया। बताया गया कि पंजाब को तारीख के सबसे बड़े सैलाब का सामना है। शदीद सैलाब से 4500 मौज़ाजात मुतासिर हुए। दरियाए सतलुज की तबाहकारियां चिश्तिया के मकाम पर जारी। कई देहात डूब गए। सैलाबी इलाकों में रेस्क्यू कार्रवाइयां न होने के बराबर। इलाका मकीन सख्त परेशान। घर और फसलें पानी में डूब गईं। लोगों के घरों का सामान तबाह होकर रह गया। सैलाब इंतजामिया के खिलाफ शदीद सरापा एहतजाज। दोला बटारीन के मुकाम पर नौजवान सैलाबी रेले में डूब गया, तलाश जारी। दूसरी जानिब मेंशनाबाद में कश्ती डूबने से 2 लापता नौजवानों की लाशें निकाल ली गई। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान में सैलाब का जिम्मेदार भारत को ठहरा दिया।
بھارت کا اس کو ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے عالمی برادری سے حمایت کا مطالبہ کیا۔ اقوام متحدہ میں مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ عالمی برادری بھارتی آبی دہشت گردی روکنے میں ہمارا ساتھ دے۔ ہمیں یقین ہے کہ اس موقع پر عالمی برادری ہمارے ساتھ کھڑی ہوگی۔ موجودہ دور میں واٹر سیکورٹی ایک اہم چیلنج ہے۔ پانی کو بطور ہتھیار استعمال نہ کیا جائے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری سرکاری دورے پر چین پہنچ گئے۔ چنگدو ایئرپورٹ پر چینی نائب وزیر خارجہ اور نائب گورنر سیچوان ہوا وانگ ریشا نے صدر کا استقبال کیا۔ پاکستانی اور چینی سفیر بھی موجود تھے۔ چینی سفیر دورے کے دوران صدر مملکت کے ساتھ رہیں گے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی چینی قیادت سے ملاقاتیں شیڈول۔ ملاقاتوں میں پاک چین تعلقات پر تفصیلی بات چیت کی جائے گی۔ پاک چین پارٹنرشپ پر بھی بات کریں گے۔ On the loss of precious lives in this dastardly and heinous attack by Israel and prayed for the speedy recovery of the injured. The Prime Minister emphasized that Israel's brazen aggression in the Middle East must be stopped and the Ummah needed unity among its ranks in the face of Israeli provocations. پاکستان نے اسرائیل کی جانب سے قطر کو جارحیت کا نشانہ بنانا غزہ امن مذاکرات سبوداج کرنے کی کوشش قرار دے دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان قطر کے خلاف اسرائیلی حملے کی سخت مذمت کرتا ہے۔ یہ حملہ قطر کی سلامتی اور علاقائی سالمیت کے خلاف ہے۔ وزیر اعظم نے قطری قیادت اور عوام کو پاکستان کی بھرپور حمایت کا یقین دلایا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے غزہ میں امن کے لیے قطر کی ذمہ دارانہ کردار کی تعریف کی۔ امریکہ سمیت سلامتی کونسل کے تمام 15 ارکان کی اسرائیل کا نام لیے بغیر قطر پر حملوں کی مذمت۔ دوحہ میں حماس قیادت پر اسرائیلی حملے کے بعد اقوام متحدہ سلامتی کونسل نے بیان جاری کر دیا۔ سلامتی کونسل کا مذمتی بیان برطانیہ اور فرانس نے تیار کیا۔ بیان تمام 15 اراکین بشمول اسرائیل کے اتحادی امریکہ کی منظوری سے جاری کیا گیا۔ سلامتی کونسل کی قطر کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی حمایت، جنگ بندی کو اولین ترجیح دینے پر زور۔ سیکورٹی فورسز کا بلوچستان کے ضلع مستونگ میں خفیہ اطلاع پر آپریشن۔ ISPR کے مطابق دوران آپریشن 4 بھارتی اسپانسر دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا۔ دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ، گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد برآمد کیا گیا۔ حالات خارجی علاقے میں دہشت گردی کی متعدد کارروائیوں میں سرگرم تھے۔ فورسز کی جانب سے علاقے میں سرچ آپریشن جاری۔ سیکورٹی فورسز ملک سے ہندوستانی اسپانسر دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا پاسپورٹ کی عدم دستیابی پر پشاور ہائی کورٹ سے رجوع۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی جانب سے سفارتی پاسپورٹ کی حصولی کے لیے درخواست دائر۔ درخواست میں وفاقی حکومت، پاسپورٹ اینڈ امیگریشن، نادرا FIA سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ اہل امین صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں۔ سفارتی پاسپورٹ کے لیے متعلقہ محکمے سے رابطہ کیا مگر پاسپورٹ جاری نہیں ہوا، ہدایات جاری کی جائیں۔ وزیر سندھ سے ورلڈ بینک کے ٹرانسپورٹ سیکٹر کے وفد کی ملاقات۔ عالمی بینک کی ٹرانسپورٹ انڈسٹری کراچی میں قائم کرنے کے لیے معاونت کی پیشکش۔ وزیر سندھ نے پیشکش کو قبول کر لیا۔ ورلڈ بینک سے منسلک اداروں کو دھابیجی اسپیشل اکنامک زون میں ٹرانسپورٹ انڈسٹری لگانے کی تجویز۔ وزیر سندھ نے کہا کہ شہر کو 15,000 بسوں کی ضرورت ہے۔ عالمی بینک کی مدد سے 2,000 بسیں آئیں گی۔ کراچی کے لیے ماسٹر پلان کا بھی فیصلہ۔ پنجاب میں ایکو فرینڈلی ٹرانسپورٹ کے نئے دور کا آغاز۔ میاوالی میں الیکٹرک بسیں چلانے کے لیے تمام تیاریاں مکمل۔ پہلے مرحلے میں 15 الیکٹرک بسیں میاوالی پہنچا دی گئیں۔ افتتاح 15 ستمبر کو ہوگا۔ وزیر ٹرانسپورٹ نے کہا کہ لاہور کے بعد اب پنجاب کے تمام اضلاع میں الیکٹرک بسیں چلیں گی۔ وزیر اعلیٰ نے جدید ترین ٹرانسپورٹ فراہم کرنے کا ایک اور وعدہ پورا کیا۔ میاوالی کے عوام کو چند دنوں بعد
जदीद इलेक्ट्रिक बसों का तोहफा देने जा रहे हैं। मेजर आजाजीज भट्टी शहीद निशान हैदर का यौम शहादत। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल और सर्विसेज चीफ का मेजर अजीज भट्टी शहीद को शानदार खराज अकीदत। मेजर अजीज भट्टी ने 1965 में बरकी सेक्टर पर दुश्मन को 5 रोज तक रोके रखा। कौम बहादुर सपूतों की कुर्बानियों को नहीं फरामोश करेगी। गुजरात के शहीद को खराज अकीदत पेश करने की तकरीब GOC 17 डिवीजन मेजर जनरल अजहर यासीन की तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत।